पाकिस्तान का गजा में फौरी तौर पर जंग बंदी का मुतालबा, सिक्योरिटी काउंसिल की सदारत संभाल ली। पाकिस्तान अपनी सदारत के दौरान मसला फ़लस्तीन पर बात करेगा। यूएन चार्टर के मुताबिक तमाम तनाज़ात का पुरअमन हल चाहते हैं, सिफारतकारी और सालसी पर यकीन रखते हैं। न्यूयॉर्क में मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा दुनिया में तेज़ी से बदलती सूरत हाल पर नज़र है, शफाफियत कमेटियों के दरमियान हम आहंगी के लिए किरदार अदा करेंगे। गजा जंगबंदी डील आइंदा हफ्ते तय पा जाएगी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पुरुमीद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, गजा जंग के खात्मे के लिए साबित कदम रहूंगा, इसराइली हुकाम से राब्ते में हूं। वज़ीर आज़म नेतन्याहू भी सीज फायर चाहते हैं, लड़ाई बंद होने से फ़लस्तीनियों की मुश्किलात में कमी आएगी। गजा में जुल्म की नई दास्तान रकम, सेहूनी तैयारों की जनूबी और शिमाली इलाकों पर बमबारी, सुबह से अब तक 100 फ़लस्तीनी शहीद, गुज़श्ता 24 घंटों में 116 शहादतें। मिस्री वज़ीर ख़ारजा का कतरी हम मनसब को फ़ोन, गजा में जंगबंदी के हवाले से बातचीत। आलमी सालसी अदालत का फैसला भारत के लिए बड़ा धचका। इंटरनेशनल कोर्ट ने वाज़ेह कर दिया, भारत सिंध तास मुआहदे से यकतरफा तौर पर नहीं निकल सकता। दुश्मन पानी को हथियार बनाने की कोशिश कर रहा है, फैसला किया है, अपने पानी के ज़खायर में इजाफा करेंगे। वज़ीर आज़म पुरअज़्म, सवात में कीमती इंसानी जानों के ज़िया पर इजहार अफसोस, कहा ऐसे वाक़यात की रोकथाम के लिए सूबाई हुकूमतों के साथ मरबूत प्रोग्राम बनाना चाहिए। सियासत एक तरफ रख कर ईमानदारी से जायज़ा लिया जाए। अहम तनाज़ा हल, जस्टिस सरफराज डोगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मुस्तकिल चीफ जस्टिस तैनात। जुडिशल कमीशन ने कसरत राय से मंजूरी दी। जस्टिस सरफराज डोगर को 9 वोट मिले। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया। जस्टिस अतीक शाह चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट, जस्टिस रोजी खान चीफ जस्टिस बलोचिस्तान हाई कोर्ट मुकर्रर। सिंध हाई कोर्ट के लिए जस्टिस जुनेद गफ्फार के नाम पर इत्तेफाक। 26वीं आईनी तरमीम पर पहले फैसला होना चाहिए। जुडिशल कमीशन इजलास के दौरान जस्टिस मंसूर अली शाह का एतराज़। जस्टिस मुनीब अख्तर, PTI और KP हुकूमत के नुमाइंदों की हिमायत। पाकिस्तान का मवासलात की बेहतरी में चीन के ताउन का खैर मकदम। शंघाई ताउन तंजीम वज़राए ट्रांसपोर्ट का इजलास, विफाकी वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान की शिरकत। चीनी वज़ीर ट्रांसपोर्ट से भी अहम मुलाकात। शाहराह काराकरम के मुख्तलिफ अमूर और भाषा डैम की 2029 तक तकमील पर गुफ्तगू, कहा पाकिस्तान से दीगर ममालिक के लिए तिजारती राहदारियाँ तरजीह हैं। चीन का M6 M9 मानसेहरा, नारान, झालकंड शाहराहों में इजहार दिलचस्पी। हुकूमत से मुज़ाकरात करें, PTI की गिरफ्तार सीनियर रहनुमाओं का मुतालबा। शाह महमूद कुरैशी, यास्मीन राशिद, महमूद रशीद, इजाज चौधरी, उमर सरफराज का खत, लिखा बदतरीन बहरान से निकलने का वाहिद रास्ता सियासी सतह पर मुज़ाकरात हैं, बातचीत में असील रहनुमाओं को भी शामिल किया जाए। सानह सवात की तहकीकात में पेशरफ्त, महकमा आबाशी ने 6:30 पर ख्वाजा खेला से 6000 क्यूसिक रेले की इतला दी। पेश की इतला के बावजूद सवात इंतजामिया 27 जून को सोती रही। हिफाजती इकदामात ना होने के बायस अलमनाक सानहा पेश आया। इंक्वायरी कमेटी ने मुअत्तल 6 अफसरान का बयान कलमबंद कर लिया। सियालकोट के लापता अब्दुल्ला का अब तक कुछ पता ना चल सका, सर्च ऑपरेशन जारी। मुसाफिर गाड़ियों में नाकिस गैस सिलेंडर, चलते फिरते बम। अहमदपुर शर्किया में गैस लीकेज के बायस तालबात की वैन में आग भड़क उठी। तालबा जाँ बहक, 10 जख्मी, 5 की हालत तशवीशनाक। वज़ीर आला मरीम नवाज का नोटिस, वैन ड्राइवर गिरफ्तार। 3 निजी कॉलेजेस के प्रिंसिपल समेत 8 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज। जिन्ना इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी का नाम तब्दील हुआ या नहीं, पंजाब के 2 वज़रा के मुतज़ाद बयानात। ख्वाजा सलमान रफ़ीक की तस्दीक, मरियम औरंगज़ेब की तरदीद, कहा इंस्टीट्यूट के नाम में किसी किस्म की तब्दीली ज़ेर गौर नहीं। नाम मरियम नवाज इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ क्यों रखा, अपोजिशन भी बरहम। फवाद चौधरी, मोनिस इलाही, इम्तियाज़ शेख की तनकीद, कहा बाबा ए कौम के नाम पर बनने वाले इदारे का नाम अपने नाम से बदलना दुरुस्त नहीं। शेखपुरा के वापडा दफ्तर में बुजुर्ग खातून से इंसानियत सोच सलूक, सिक्योरिटी गार्ड ने घसीट कर दफ्तर से बाहर निकाल दिया। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। SC लेस्को का नोटिस, सिक्योरिटी गार्ड नौकरी से फारिग, मुकदमा दर्ज, पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया।
اور ومبلڈن ٹینس ٹورنامنٹ میں دوسرے روز بھی اپسیٹس۔ عالمی نمبر 3 جرمنی کے الیگزینڈر زیوریو کا سفر پہلے راؤنڈ میں ختم۔ فرانس کے کھلاڑی نے سخت مقابلے کے بعد شکست دی۔ اٹلی کے یانگ سنر پہلے امتحان میں کامیاب۔ ویمن سنگلز میں عالمی نمبر 3 جیسیکا پیگولا پہلے راؤنڈ سے باہر۔ پولینڈ کی ایگا شیانتک نے میچ جیت لیا۔ السلام علیکم، یہ ہے سما اور میں ہوں محمد اسحاق۔ ہیڈلائنز آپ جان چکے ہیں، یہاں آپ کو ہم خبر دیں۔ امریکی صدر کا مختلف ممالک کے ساتھ تجارتی معاہدوں کے لیے 9 جولائی کی ڈیڈ لائن بڑھانے سے انکار۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا جاپان سے ڈیل نہ ہونے کا بھی اندیا سامنے آ گیا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا جاپان سے ڈیل نہ ہونے کا بھی اندیا۔ میڈیا سے گفتگو میں کہا، جاپان سے درآمدات پر ٹیرف 30 سے 35% یا اس سے زیادہ بھی ہو سکتا ہے۔ بھارت کے ساتھ ڈیل کا بھی امکان ہے۔ امریکی صدر کا مختلف ممالک کے ساتھ تجارتی معاہدوں کے لیے 9 جولائی کی ڈیڈ لائن بڑھانے سے انکار۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا جاپان سے ڈیل نہ ہونے کا بھی اندیا۔ میڈیا سے گفتگو میں کہا، جاپان سے درآمدات پر ٹیرف 30 سے 35% یا اس سے زیادہ بھی ہو سکتا ہے۔ بھارت کے ساتھ ڈیل کا بھی امکان ہے۔ امریکی صدر کا مختلف ممالک کے ساتھ تجارتی معاہدوں کے لیے 9 جولائی کی ڈیڈ لائن بڑھانے سے انکار۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا جاپان سے ڈیل نہ ہونے کا بھی اندیا۔ کراچی سے آپ کو خبر دیں، کراچی اور رنگی ٹاؤن اقبال مارکیٹ میں باپ کے ہاتھوں بیٹا قتل۔ ذاتی جھگڑے میں ملزم نے بیلچے کے وار سے 30 سالہ بیٹے کو قتل کر دیا۔ ملزم کو گرفتار کر کے قتل میں استعمال ہونے والا بیلچہ برآمد کر لیا ہے۔ اس پر مزید بتائیں گے ذیشان مغل۔ جی ذیشان، بتائیے گا۔ جی بالکل، یہ افسوسناک واقعہ کراچی کے علاقے اورنگی ٹاؤن میں پیش آیا ہے، جہاں پر باپ نے اپنے سگے بیٹے کو بیلچے کے وار سے قتل کر دیا ہے۔ مقتول کی شناخت 21 سالہ علی خان کے نام سے کر لی گئی ہے۔ اس وقت لاش کو باقی شہید اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے، جہاں پر پولیس کا یہ کہنا ہے کہ ملزم عبدالغفار نے اپنے بیٹے کو خواجہ سروں کے ساتھ بیٹھنے سے منع کیا تھا۔ نہ ماننے پر سگے باپ نے بیٹے کو پہلے کرنٹ لگایا، اس کے بعد بیلچے کے وار سے قتل کیا۔ پولیس نے ملزم عبدالغفار کو گرفتار کر لیا گیا ہے، جبکہ پولیس کا یہ کہنا ہے کہ جو واقع ملوث یعنی کہ جو استعمال ہونے والا آلہ قتل ہے اسے بھی برآمد کر لیا گیا ہے۔ پولیس کی جانب سے واقعے کی تحقیقات جاری ہیں۔ جی ذیشان، شکریہ آپ کا۔ آگے آپ کو بتائیں کہ مستونگ میں سیکیورٹی فورسز نے دہشت گردوں کے ناپاک عزائم کو ناکام بنا دیا ہے۔ سرفراز بگٹی کے مطابق عوامی مقامات پر حملے کی کوشش ناکام بنا دی گئی ہے۔ فورسز نے بلوچستان میں فتنہ الہندوستان کی سازش کا مؤثر جواب دیا ہے۔ دہشت گردوں کے خلاف کارروائیاں منطقی انجام تک جاری رہیں گی۔ دشمن کے ناپاک ارادوں کو خاک میں ملانے پر فورسز کو خراج تحسین۔ ریاستی ادارے اور عوام دہشت گردی کے خلاف ایک صفحے پر ہیں۔ مستونگ میں سیکیورٹی فورسز نے دہشت گردوں کے ناپاک عزائم کو ناکام بنا دیا۔ عوامی مقامات پر حملے کی کوشش ناکام، دہشت گرد پسپا ہو گئے۔ فورسز نے بلوچستان میں فتنہ الہندوستان کی سازش کا مؤثر جواب دیا ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان نے کہا، دشمن کے ناپاک ارادوں کو خاک میں ملانے پر فورسز کو خراج تحسین۔ ریاستی ادارے اور عوام دہشت گردی کے خلاف ایک صفحے پر ہیں۔ مستونگ میں سیکیورٹی فورسز نے دہشت گردوں کے ناپاک عزائم کو ناکام بنا دیا۔ عوامی مقامات پر حملے کی کوشش ناکام، دہشت گرد پسپا ہو گئے۔ فورسز نے بلوچستان میں فتنہ الہندوستان کی سازش کا مؤثر جواب دیا۔ اب آپ دیکھ سکیں گے پروگرام گپ شپ، دیکھتے رہیے سما۔